जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी ने सरकार के खिलाफ जो प्रोटेस्ट निकाला है ये पावर बिजली पर है। बिजली क्राइसिस जो यहाँ पर है हमें, इसमें 2-3 इश्यूज बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। इसमें तो एक चीज़ है कि पावर जो तारीफ है उसकी रेट ज़्यादा हुई है, और दूसरा जो उमर साहब ने इलेक्शन से पहले 200 यूनिट्स फ्री देने का वादा किया था वो हमें कहीं नज़र नहीं दिखाई दे रहा है। और तीसरा एक हम चाहते हैं कि जिन गरीबों को बिले बकायत हैं और सरकार उनके ऊपर एमनेस्टी देनी चाहिए, और बजाय उसके एमनेस्टी ये उनको पावर काट रही है और वो बिजली के बगैर 4-4, 5-5 दिन बिजली के बगैर रहते हैं। ये एक नाइंसाफ़ी है, और आने वाला महीना मुक़द्दस महीना है, हम चाहते हैं उसमें भी बिजली अनइंटरप्टेड रहे। लेकिन मुझे नहीं लग रहा है कि सरकार आज जितना बड़ा मैंडेट उनको मिला है एक मरहम लगाने के बजाय वो जुल्म ही कर रही है। आपको नहीं लगता है जो मैनिफेस्टो में एनसीके था वो यहाँ फुलफिल नहीं हो रहा है? आज ये मुकर रहे हैं उससे, आज ये मुकर, आपको पता चला ये एक टाइम है जिस वक्त हमें 24/7 बिजली चाहिए। अब 2-3 महीने के बाद जब यहाँ मौसम खुल जाएगा, ठीक हो जाएगा, मुझे नहीं लग रहा उतनी बिजली की किल्लत होगी। लेकिन इस वक्त जो माहौल है हमें 24/7 बिजली चाहिए, लेकिन जो वादे किए मुझे लग रहा है झूठे निकले। महीना आने वाला है मगर बिजली नायाब है, कहीं पे कोई प्रोग्राम ही नहीं है सरकार का। हम तो आए दिन हम जहाज़ों में ही देखते हैं सरकार को, बाकी कहीं ग्राउंड पर तो कोई नज़र नहीं आ रहे हैं। आप इनके एमएलएज़ को देखो, आप इनके मिनिस्टर्स को देखो, सरकार कहीं नज़र नहीं। इतना बड़ा मैंडेट जम्मू कश्मीर में पिछले 40-50 साल से कभी नहीं मिला है, और आज जो हम देख रहे हैं आज लोगों को लग रहा है कि हमारे साथ धोखा हुआ है। अगर लोगों की जो डिमांड्स है वो फुलफिल नहीं हुई तो अपनी पार्टी क्या एकदम नहीं, अपनी पार्टी तो हम अपने लोगों के लिए पार्टी बनी है, हम इक़्तिदार के भूखे नहीं हैं। आज जो लोगों ने इनको मैंडेट दिया, इनको पता चला कि ये सारे झूठे धोखे थे। हम इनके लिए लड़ेंगे, इनकी लड़ाई लड़ेंगे। ये हमारी लड़ाई हक के लिए, इश्यूज़ के लिए, डेवलपमेंट के लिए लड़ते रहेंगे हम। देखिए, जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी ने 10 रोज़ पहले ये फैसला या बाज़ाब्ता तौर मीडिया के ज़रिए, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए, प्रिंट मीडिया के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए मौजूदा सरकार को मुतल्ला किया कि बिजली की 3 डिमांड्स हमारे पास है, अगर आपने उन पे अहकाम जारी नहीं किए तो हम 27 तारीख को पुरअमन एहतिजाजी मुजाहिरा लेके निकलेंगे पार्टी हेड क्वार्टर से प्रेस कॉलोनी तक। ये 3 मसाइल हमारे हैं कि माह रमज़ान जो है मुक़द्दस महीना मुसलमानों का, उसके पेश नज़र हम चाहते हैं कि उन लोगों के बिजली कनेक्शन वापस बहाल कर दिए जाएं जिनके कनेक्शन फीस की अदायगी की वजह से काट दिए गए हैं। वो फीस अदा करेंगे, किस्तों में अदा करेंगे, लेकिन मुक़द्दस महीने के पेश नज़र उनको मत रोके, उनको बहाल कर दीजिए, उनको बिजली फराहम कर दीजिए ताकि वो भी अपने मजहबी जो हमारे रसूम है वो अच्छी तरह से अदा करेंगे। नंबर 2, जब तक आप 200 यूनिट लोगों को मुफ्त दे देंगे जो आपने वादा किया है मैनिफेस्टो में, तब तक हम चाहते हैं कि जो फ्लैट रेट सामने 3200, 2700, 3500, 2000, 2500 वो मुकर्रर की है, उसको वापस स्लेश डाउन कर लीजिएगा 1200 रुपये पर। तीसरा हमारा ये मुतालबा है, जो एमनेस्टी आपने दी है मार्च तक, जो एमनेस्टी मार्च के महीने ख़त्म हो रही है, जिसमें लोगों के इंटरेस्ट माफ़ किए जा रहे थे आपसी बातचीत से, बाद में जो उनका फ़ीस रहता था वो किस्तों में भरते थे, आहिस्ता आहिस्ता गरीब लोगों के पास आमदनी नहीं है, वो मार्च में ख़त्म हो रही है। हम मुतालबा कर रहे हैं कि उस एमनेस्टी को आप कंटिन्यू कर दीजिएगा फर्दर, ताकि लोग जिनके पास आमदनी का कोई ज़रिया नहीं है, लोग यहाँ बेकारी से मर रहे हैं, मसाइल से मर रहे हैं, गराम बाजारी से मर रही हैं, कुसाद बाजारी से मर रहे हैं, उनको जीने का मौका दीजिए। ये कौन से बड़े मसाइल हैं जिनमें हम आपको फंड्स की इन्वॉल्वमेंट है, बजट की कोई फाइनेंशियल कोई इन्वॉल्वमेंट, इसमें कोई फाइनेंशियल इन्वॉल्वमेंट है ही नहीं। यहाँ तो बिलें जो आती हैं, जो 800 रुपये 500 रुपये की बिजली खर्च करते हैं, उनको 3200 रुपये की बिलें आते हैं। तो हम कौन सा जन्नत चाहते हैं जो आपको आसमान से लाना है? लेकिन बड़े अफसोस की बात है, इतनी भारी तादाद में पुलिस को यहाँ जमा करके हमारे दफ्तर के गेट को ताला बंद कर दिया गया है, बाहर जाने की इजाज़त नहीं है। जो सरकार खुद दावा करते हैं हम जमहूरियत से चुने हैं, चुने भी गए हैं जमहूरियत से, वही जमहूरियत की धज्जियाँ उड़ा रहे हैं। इससे ज़्यादा और क्या मुसीबत और अफसोस होगा इस कौम के लिए और उन लोगों के लिए जिन्होंने ऐसे लोगों को चुन के वोट दिया और अपने हुकूक पर, अपने पैरों पर खुद कुल्हाड़ी मारी। 2 बार अभी तक एनएमएससी स्कीम एक्सटेंड की गई, लेकिन उसके बावजूद भी सरकार के लोग फी नहीं भर रहे। देखिए, कहाँ फीस नहीं भर रही है, आप देख लीजिए। जो AY कैटेगरी के हैं, जो BPL कैटेगरी के हैं, जो लोअर मिडिल क्लास में है,
وہاں کہیں فیس ابھی بقایا ہے، لیکن انکار کسی نے نہیں کیا، لوگ قسط میں بھر رہے ہیں۔ ہاں کبھی کبھی قسط ٹوٹ جاتی ہے، وہاں دیکھنا ہے لیبر کلاس ہے، مزدور کلاس ہے، چھوٹے چھوٹے ریڑے فروش ہیں، چھوٹے چھوٹے دکاندار ہیں، آمدنی کے وسائل کم ہیں، لیکن کسی نے انکار نہیں کیا، بھر رہے ہیں۔ حکومت کس لیے ہوتی ہے؟ حکومت کیا بڑے زرداروں کے لیے ہوتے ہیں؟ آپ بڑے بڑے ہوٹلوں میں، بڑے بڑے کلبوں میں کبھی پاور کٹ نہیں کر رہے ہو؟ بڑے بڑے جو ہمارے بیوروکریٹس ہیں، جو بڑے بڑے ایم ایل اے صاحبان ہیں، منسٹرز ہیں، ان کے بھی بجلی بل بقایات ہیں، ان کے بھی ہاؤس رینٹس بقایات ہیں، ان کو تو آپ کبھی کوئی یہ کٹ نہیں کر رہے ہو؟ غریبوں کو کاٹ رہے ہو، جو غریب اپنے پیٹ کو کانٹا باندھ کے، پتھر باندھ کے آپ کی بجلی کی قسطیں بھر رہے ہیں، جو آپ بیکار لے رہے ہو۔ جہاں 600 کی بجلی خارج ہو رہی ہے وہاں 3200 کی بل آتی ہے، 2700 کی بل آتی ہے۔ تو لوگ تو بھرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن مہلت تو دے دو۔ آپ نے سبوں کے کنیکشن کاٹ دیے ہیں، غریبوں کا جینا حرام کر دیا ہے۔ چاہے اس سے بھی آپ زیادہ پولیس لائیے۔ جب ابھی ہماری یہ ڈسٹرکٹ سری نگر کا پروگرام ہے، ہمیں مجبور مت کر لیجئے، ہم ڈسٹرکٹ لیولز پہ جمع ہو کے اس حکومت کا جینا پھر حرام کر دیں گے۔ صاحب اس طریقے سے دعویٰ تھا سرکار کا کہ ہم نے ڈیموکریسی بحال کی، احتجاج اب ہو سکتے ہیں، لیکن آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ پولیس آپ کو دیکھیں، آپ تو جمہوریت کا چوتھا ستون ہے، یو آر دا فورتھ پلر آف دا ڈیموکریسی، یو آر سیئنگ وٹ از ہیپننگ، کیسے جمہوریت کے پودوں کو مسمار کیا جا رہا ہے، جڑ سے کاٹا جا رہا ہے۔ کیا یہی جمہوریت ہے؟ ہمارے گیٹس بند ہیں، تالا بند کیے گئے ہیں، لوگوں کو آگے بڑھنے نہیں دیا جا رہا ہے، ظلم زور زبردستی کی جا رہی، یہی جمہوریت ہے؟ بڑے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے۔ حکومت سے میری اپیل ہے، ہمارے جو مطالبات ہیں اپنی پارٹی کے، ان میں کوئی فائنانشل انوالومنٹ امیجیٹلی نہیں ہے، مہربانی کر کے یہ مسائل ہمارے سنیے۔ ایک ایمنسٹی کو مارچ سے آگے کنٹینیو کر لیجئے، بجلی فیس کو سلیج ڈاؤن کر لیجئے، کم کر دیجئے، اور جن لوگوں کے آپ نے کنیکشن کاٹ دیے ہیں ماہ رمضان کے مقدس مہینے کے پیش نظر ان کنیکشن کو بحال کر دیجئے، وہ قسط میں اپنی فیس ادا کریں گے۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے جموں کشمیر میں ابھی ونٹر ہی چل رہا ہے اور بجلی کی بہت اشد ضرورت رہتی ہے۔ ہمارے گھر میں بزرگ ہیں، بچے ہیں، مائیں بہنیں ہیں۔ المیہ یہ ہے کہ جب سے سمارٹ میٹر کا سسٹم یہاں پہ ہوا ہے تو جس بھی کنزیومر کا وہ فیس ادا نہیں کر پاتا ہے تو اس کا کٹ آئی ٹی ڈپارٹمنٹ سے ہوتا ہے۔ تو جب تک وہ پرانا جو اس کی آؤٹ اسٹینڈنگ ہے یا جو نیا ہے، جب تک وہ پے نہیں کرتا تب تک اس کی بجلی بحال نہیں ہوتی ہے۔ ہمارا یہ کہنا ہے، دیکھیے ایک تو ماہ مبارک کا مہینہ ابھی شروع ہونے والا ہے، ایسا نہ ہو کہ ہماری سوسائٹی میں ایک جو آپس میں ہمیں ایک انارگی کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ ایک گھر میں بجلی ہوگی دوسرے گھر میں بجلی نہیں ہوگی۔ لہذا ہمارا مطالبہ یہی ہے، جو ہمارے محترم سی ایم صاحب ہیں عمر عبداللہ صاحب، ہمیں ان سے گزارش ہے، یا جموں کشمیر پی ڈی ڈی ڈپارٹمنٹ جو ہے ان سے گزارش ہے کہ فی الحال آپ ماہ رمضان کے مقدس موقع پہ بجلی سب لوگوں کو ریسٹور کرو، چاہے جس نے فیس بھرا ہو یا نہیں بھرا ہو، اور اس کے بعد ان کو انسٹالمنٹس میں جو بھی فیس ان کی آؤٹ اسٹینڈنگ، ہم یہ نہیں کہیں گے فیس نہیں دینا ہے، ایک اس کا ٹیرف کم ہو اور جو فیس پینڈنگ ہو اس کا ایک انسٹالمنٹ کا شیڈول رہنا چاہیے، انسٹالمنٹ میں بھریں گے، لیکن پاور بند نہیں ہونا چاہیے۔ ایک بی پی ایل طبقہ، ہمارا غریب جموں کشمیر میں جو غریب طبقہ ہے ان کو آج پاور بند ہے، تو کیسے وہ کل جو ماہ مبارک ہمارا دیکھیں، ہندوستان کے مختلف اسٹیٹوں میں 1 گھنٹہ پہلے سرکاری ملازمین کو کہا گیا کہ ماہ مبارک میں آپ 1 گھنٹہ پہلے گھر جایا کریں گے، یہ ایک خوش آئند قدم ہے، یہ ریسپیکٹ ہے مائنورٹی کو۔ لیکن یہاں پر بھی وہی حالات ہے، یہاں پر جن لوگوں کو بجلی کٹی ہوئی ہے، پاور کٹا ہوا ہے، جن لوگوں کے گھروں میں پاور آج نہیں چل رہا ہے، ہمارا مطالبہ ہے کہ ان کو پاور بحال کیا جانا چاہیے، اور جو ان کی پینڈنسی ہے وہ پھر انسٹالمنٹ میں ان کو اس میں ٹائم دینا چاہیے۔ شکریہ۔